बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो काइंडली बता दीजिए मैसेज के ज़रिए ताकि लेक्चर का बाकायदा आगाज़ हो सके। बहुत शुक्रिया बेटा। जी, कल जहाँ से सिलसिला मुनक़ता हुआ था वहीं से जोड़ते हैं। कल पढ़ा जा रहा था सबक कि जो हजन भी है, हज का सफ़र जो था उसका अहवाल बयान कर रही थी। तो ये लिखा है जी 11वें दिन बीच समंदर के एक पहाड़ दिखाई दिया। यानी 10 दिन का सफर हो चुका, 11वें दिन समंदर के बीच एक पहाड़ दिखाई दिया। ना खुदा ने कहा, ना खुदा होता है मलाह, कश्ती चलाने वाला, कोई हबशा यही है, यानी हबशा का पहाड़ यही है। ये एक फर्जी पहाड़ी का नाम दिया गया है। आगे लिखते हैं जी एक बड़ा कामिल फकीर इस पर रहता था, जो जो गया बा मुराद आया, यानी जो भी गया उसने अपनी मुराद पा ली। बेगम साहब ने नाखुदा से कहा कि किसी तरह मुझको इस पहाड़ पर पहुंचाओ। नाखुदा ने कहा हुजूर, जी, नाखुदा ने कहा हुजूर, जहाज तो पहाड़ तक नहीं पहुंच सकता, अलबत्ता अगर आप इरशाद करें तो जहाज को लंगर करें और आपको एक कश्ती में बिठा कर ले चलें। नी बेगम साहिबा जो है वो नाखुदा से यानी मुला से कहती हैं कि किसी भी तरह मुझे इस पहाड़ पर पहुंचाओ, कोई हबशा है इस पर पहुंचा दो। और जो मला है वो आगे से कहते हैं कि जहाज तो पहाड़ तक नहीं पहुंच सकता। हाँ, ये गल है कि अगर आप हुक्म करें तो जहाज को यहाँ पे लंगर कर देते हैं, यानी यहाँ पे ठहरा देते हैं और आपको कश्ती में बिठा कर ले जाते हैं। तो बेगम ने कहा, आगे लिखते हैं, बेगम ने कहा खैर ये सही, ऐसी गल है। 5 औरतें बेगम के साथ कोई हबशा पर गईं, एक मैं और 4 और, यानी एक हज्जन भी थी और इनके साथ 4 और औरतें। जो बिल्किस जहानी बेगम के साथ गई 5 औरतें, उनमें से एक हज्जन भी थी जो कोई हबशा पर गई। पहाड़ पर पहुंचे तो अजीब तरह की खुशबू महक रही थी। चलते चलते शाह साहब तक पहुंचे। हू का मकाम था, यानी मुकम्मल खामोशी थी। ना आदमी ना आदमजाद, यानी कोई भी बंदा वहां पर मौजूद नहीं था। तन तनहा यानी अकेले शाह साहब एक गार में रहते थे। किसी नूरानी कैसी नूरानी शक्ल थी, जैसे फरिश्ता, यानी फरिश्तों की तरह नूरानी शक्ल के शाह साहब गार में रहते थे। हमको दुआ दी, बेगम को 12 लौंगे दी और कुछ पढ़कर दम कर दिया। मुझसे कहा चली जा, आगरे और दिल्ली में लोगों के काम बना, यानी यहाँ से चली जाओ और आगरे और दिल्ली में जाकर लोगों के काम बनाओ, लोगों के काम आओ, लोगों की मदद करो। बेटी, इन 12 लौंगों में से 2 लौंगे ये हैं। हम सब हज करके लौटे तो नवाब साहब या तो बेगम की बात ना पूछते थे या ये नौबत हुई कि 1 महीने आगे से बम्बई में आकर बेगम को लेने को पड़े थे। यानी पहले तो ये नौबत थी कि बेगम की बात तक नहीं सुनते थे, बेगम से कुछ पूछते नहीं थे। लेकिन अब नौबत ये आ गई, यानी इन बुजुर्ग की दुआ का और दम का ये कमाल हुआ कि जब हज से वापस आए तो 1 महीना पहले ही नवाब साहब जो है वो मुंबई में पहुंच चुके थे बेगम को लेने के लिए और इंतजार कर रहे थे। यूं ही बेगम ने जहाज पर से पांव उतारा, नवाब साहब ने अपना सर बेगम के कदमों में रख दिया और रो रो कर सताब माफ कराई। यानी जब
बेगम साहिबा का जहाज पहुंचा और जहाज से जो ही पाँव उतारा तो नवाब साहब अपना सर बेगम के कदमों में रख देते हैं और रो रो कर अपनी गलती जो है वो उसकी माफ़ी मांगते हैं, माफ़ करवाते हैं गलती जो बेगम के साथ उनसे नाइंसाफी हुई, जो बेगम का वो ख्याल नहीं रखते थे, तो वो खता माफ करवाई। 6 बरस में भोपाल में हज से वापस आकर 6 बरस में भोपाल में हज से वापस आकर ठहरी। फकीर की दुआ की बरकत से लगातार ऊपर तले अल्लाह रखे 4 बेटे बेगम के मेरे रहते हुए हो चुके थे। यानी फकीर की दुआ की बरकत से अल्लाह ताला ने 4 बेटे बेगम को ऊपर नीचे अता फरमाए 6 बरसों में। बेगम से इजाजत मांगी, बहुत रोका। मैंने कहा कि शाह साहब ने मुझको दिल्ली आगरे की खिदमत स्पुर्द की है, मुझको वहां जाना जरूर है। ये सुनकर बेगम ने चारों नाचार मुझको रुखसत किया, यानी ना चाहते हुए भी मजबूरन मुझे वहां से इजाजत दे दी, रुखसत किया। आगे लिखते हैं जी, आगे चलिए। ठीक। दो लोगे इसके साथ दो वर्ग की हिकायतें दिलचस्प। मिजाजदार दिलो जान से मुतकिद हो गई, यानी उन दिलो जान से वो यकीन करने लगी, इत्काद करने लगी। हजन तो लौंगे देकर रुखसत हुई, यानी हजन लौंगे देकर चली गई। मिजाजदार बहू ने गुसल कर कपड़े बदल खुशबू लगा एक लौंग बिस्मिल्लाह करके अपनी चोटी में बांधी और मियाँ के पलंग की चादर और तकियों के गिलाफ बदल एक लौंग किसी तकिए में रख दी। मोहम्मद आकिल जो घर आया, बीबी को देखा साफ सुथरी, पलंग की चादर बेकहे बदली हुई, खुश हुआ और इल्तफात के साथ बातें करने लगा। इल्तफात होता है तवज्जो। यानी बेगम तो लौंगे देकर रुखसत, और हजन भी तो लौंगे दे के रुखसत हो गई। तो मिजाजदार ने क्या किया कि उसने खुद भी गुस्ल किया, अपने कपड़े बदले, खुशबू लगाई, एक लौंग बिस्मिल्लाह पढ़ के अपनी चोटी में बांध दिया और फिर मियाँ के पलंग की चादर भी वो तब्दील कर दी है, तकियों के गिलाफ भी बदल दी है, घर सफाई सुथराई का खूब इंतजाम करती है, तो लौंग भी किसी तकिए में रख देती है। तो जब मोहम्मद आकल आता है वो देखता है कि साफ सुथरा माहौल है, पलंग की चादर भी बिना कहे बदल दी हुई है, तो बड़ा खुश होता है और फिर तवज्जो के साथ अपनी बेगम से बातें करने लग पड़ता है। तो मिजाजदार ने कहा, देखो हमने आज एक चीज मोल ली है, यानी हमने कीमतन खरीदी है, यानी एक चीज खरीदी है। ये कहकर अजारबंद दिखाया। मोहम्मद आकल ने कहा, कितने को लिया है, यानी कितने का लिया है, कितने का खरीदा है। मिजाजदार ने कहा, तुम आंको कितने का है, यानी तुम अंदाजा लगाओ कि ये कितने का है। वो हजारबंद खास लाहौर का बना हुआ निहायत उम्दा था, चौड़ा चकला, कलाबतों के लच्छेदार खड़े। कलाबतों कहते हैं ये सुनहरी, यानी सोने या चांदी की बनी हुई तारें होती हैं। मोहम्मद आकिल ने कहा, 2 रुपए से किसी तरह कम नहीं। मिजाजदार, 4 आने को लिया है, यानी 4 आने का खरीदा है, 25 पैसे का, यानी 1 रुपए का चौथा हिस्सा कह रहे। मोहम्मद आकिल, सच कहो। मुजाहिदार, तुम्हारे सर की कसम 4 ही आने को लिया है। मोहम्मद आकिल, बहुत सस्ता है, कहाँ से मिल गया। मुजाहिदार, एक अज्जन बड़ी नेक वक्त है, बहुत दिनों से गली में आया करती है, किसी बेगम का है, बेचने को लाई थी। ये कहकर सुरमा, नादे अली, फिरोजे की अंगूठी भी मिजाजदार ने दिखाई। तमा ऐसी चीज है कि बड़ा सियाना आदमी भी धोखा खा जाता है। तमा क्या है जी? तमा लालच को कहते हैं।
मिजाजदार सुरमा भी दिखाती है, नादे अली जो खरीदा, फिर फिरोजे की अंगूठी जो उसे तोहफे में मिली थी वो भी दिखाती है। तो बताते हैं कि लालच ऐसी चीज होती है कि बड़ा समझदार आदमी, अक्लमंद, दानिशमंद आदमी भी धोखा खा जाता है। आगे लिखते हैं जी, जंगली जानवर मैना, तोता, लाल, बुलबुल आदमी की शक्ल से भागते हैं, लेकिन दाने की तमा से जाल में फंस जाते हैं। यानी ये जो जंगली जानवर हैं, चाहे वो परिंदे हैं, तोता, मैना, लाल है, बुलबुल है, इनका जिक्र किया, कहते हैं कि ये आदमी की शक्ल देख के भागते हैं, लेकिन क्या है कि दाने की लालच, लालच होता है ना, लालच ही इंसान को फंसा देता है, लालच इंसान को मरवाता है। तो यहाँ भी कह रहे हैं कि दाने की लालच से ये जाल में फंस जाते हैं। जब शिकारी जाल लगाए होता है, दाना फेंकता है, तो वो दाना खाने की लालच में आते हैं, तो शिकारी के जाल में फंस जाते हैं और जिंदगी भर कफस में रहते हैं, यानी कैद में रहते हैं, पिंजरे में रहते हैं। इसी तरह मोहम्मद आकिब अपना फायदा देखकर खुश हुआ, और जब मिजाजदार ने कहा कि वो हजन बेगम का तमाम असबाब जो बिकने को निकलेगा मेरे पास लाने का वादा कर गई है, तो मोहम्मद आकिल ने कहा जरूर देखना चाहिए, लेकिन ऐसा ना हो चोरी का माल हो, पीछे खराबी पड़े, यानी कोई मसला, पीछे कोई मसला ना बांधे, और हाँ हजन कोई ठगनी ना हो, यानी हजन को मकार ना हो, यानी उससे मोहतात रहना। मिजाजदार ने कहा खुदा खुदा करो, वो हजन ऐसी नहीं है, यानी अल्लाह अल्लाह करो, वो हजन जो है वो ऐसी औरत नहीं है। गर्ज बात गई गुजरी हुई, यानी आई गई हो गई। मोहम्मद आकिल से जो आज ऐसी बातें हुई, लोगों पर मिजाजदार का एतकाद जम गया। यानी मोहम्मद आकिल से जो ऐसी बातचीत हुई, गुफ्तगू हुई, तो मिजाजदार के साथ जो वो अ, बातचीत भी अच्छे तरीके से नहीं करता था, तो उसके फोड़ पान की वजह से, तो आज जब मोहम्मद आकिल ने इतनी बातें की, तो उसका यकीन और ज्यादा लोगों के ऊपर एतराज जो है वो पक्का हो गया, पुख्ता हो गया, यकीन पुख्ता हो गया। अगले दिन जुल्फन को भेज हजन को बुलवाया, यानी अगले दिन जुल्फन को भेजकर हजन को उसने बुलवाया, और आज मिजाजदार बेटी बनी, हजन को मां बनाया। रात के वक्त मोहम्मद आकिल से फिर हजन का जिक्र आया। मोहम्मद आकिल ने कहा देखो होशियार रहना, इस भेष में कुटनियां और ठगनियां बहुत हुआ करती हैं। लेकिन तमा ने खुद मोहम्मद आकिल की अकल पर ऐसा पर्दा डाल दिया कि इतनी मोटी बात वो ना समझ सका कि 2 रुपए का माल 4 आने में कोई बेवजह भी देता है। मोहम्मद आकिल को मुनासिब था कि कतन हजन के आने की ममानत करता, यानी हजन के आने को रोक देता, और सब चीज़ें उसकी फिरवा देता, यानी उसकी सारी चीज़ें जो उसने खरीदी थी सस्ते दामों, वो वापस करवा देता, फिरवा देता, वापस करवा देता। विजायदार को इतनी अकल कहाँ थी कि इस तय को समझ ली। कई दिन के बाद विजायदार ने हजन से पूछा क्यों भी आजकल बेगम का कोई सामान नहीं लाती। हजन ने जान लिया कि इसको अच्छी चाट लग गई है, यानी इसको अच्छी आदत पड़ गई है। कहा तुम्हारे ढब की कोई चीज निकले तो लाऊं, यानी तुम्हारे मतलब की, तुम्हारे काम की कोई चीज निकले तो लाऊं। 2-4 दिन के बाद झूठे मोतियों की एक जोड़ी लाई, यानी नकली मोतियों की एक जोड़ी लाती है, और कहा लो भी खुद बेगम की नथ के मोती हैं। नथ होता है, जेवर होता है जो नाक में डाला जाता है, नथ के मोती हैं। नहीं मालूम 1000 की जोड़ी है या 500 की, 500 से मुराद है 500, 500। पनामिल जोहरी की दुकान पर मैंने दिखाई थी, लट्टू हो गया। 200 रुपये जबरदस्ती मेरे पल्ले बांध देता था, यानी जबरदस्ती मुझे 200 रुपये इसके दे रहा था। मैं बेगम से 50 रुपये में लाई हूँ, तुम ले लो, फिर ऐसा माल ना मिलेगा।
مزاجدار نے کہا 50 روپے نقد تو میرے پاس نہیں ہے۔ حجر نے کہا کیا ہوا بیٹی، پنچیاں بیچ کر لے لو، یہ پنچیاں ہوتی ہے ہاتھ میں پہننے والا زیور، نہیں تو آج یہ موتی بک جائیں گے۔ حجر نے ایسے ڈھب سے یعنی ایسے انداز سے ایسے دور سے ایسے طریقے سے کہا کہ مزاج دار فوراً زیور کا صندوقچہ اٹھا لائے، یعنی چھوٹا سا جو باکس ہوتا ہے جس میں زیور رکھتے ہیں وہ اٹھا کے لاتی ہے، اور حجن کو پنچیاں نکال کر حوالے کر دی۔ حجن نے مزاج دار کا زیور دیکھ کر کہا اے ہے، کیسی بے احتیاطی سے زیور مولی گاجر کی طرح ڈال رکھا ہے، یعنی کیسی بے احتیاطی سے تم نے اس میں زیور رکھا ہوا، بے ترتیب سا رکھا ہوا ہے۔ بیٹی دھگدگی میں ڈورا ڈلواؤ۔ دھگدگی ہوتی ہے یہ گلے میں پہننے والا زیور ہوتا ہے جو سینے کے اوپر رہتا ہے۔ آگے لکھتے ہیں جی بالی پتے گلو بند بازو بند میلے چیکٹ ہو گئے ہیں، یعنی میلے کچیلے ہو گئے، یہ سارے زیور ہیں تو میلے کچیلے ہو گئے ہیں، میل سونے کو کھایا جاتا ہے، ان کو اجلواؤ، یعنی میل جو ہے وہ سونے کو کھا جاتا ہے، اس لیے ان کو دھلوا لو، صاف کروا لو، اجلوا لو۔ مزاج دار نے کہا کون ڈورا ڈلوائے اور کون اجلوا کر لائے، ان سے کہتی ہوں تو وہ کہتے ہیں مجھے فرصت نہیں، میرے پاس وقت نہیں۔ اجر نے کہا اوئے بیٹی یہ کون سا بڑا کام ہے، لو موتی رہنے دو، میں ابھی ڈورا ڈلوا دوں، اور جو زیور میلا ہے نکال دو، میں ابھی اجلوا دوں۔ زاجدار نے سب زیور حوالے کیا۔ اجر نے کہا زلفن کو بھی ساتھ کر دو، زلفن جو اکبری کی نوکرانی تھی، یعنی اسے بھی ساتھ کر دو، سنار کے پاس بیٹھی رہے گی، میں پٹوے سے ڈورے ڈلواؤں گی۔ پٹوا زر باپ ہوتا ہے جو اس میں ڈورا ڈالتا ہے زیور میں۔ مزاجدار نے کہا اچھا، یہ کہہ کر زلفن کو آواز دی۔ آئی تو حجر نے کہا لڑکی ذرا میرے ساتھ چل، سنار کی دکان پر بیٹھی رہی ہو، بیٹھی رہی ہو یعنی بیٹھی رہو یا بیٹھی رہنا۔ حجر نے زیور لیا، زلفن ساتھ ہوئی، گلی سے باہر نکلی۔ حجر نے رومال کھولا اور زلفن سے کہا لو اجلوانے کے الگ کر لیں اور ڈورا ڈلوانے کے الگ، یعنی جو صاف کروانے والے ہیں، دھلوانے والے ہیں اس کو الگ کر لیتے ہیں، اور جن میں ڈورا ڈلوانا ہے ان زیوروں کو الگ کر لیتے ہیں، ان زیورات کو الگ کرتے ہیں۔ زیور کو الگ کرتے کرتے حجر بولی ناک کی کیل کیا ہوئی، یعنی ناک کی کیل کہاں ہے؟ زلفن نے کہا اسی میں ہوگی، ذرا بھر کی تو چیز ہے، یعنی معمولی سی تو چیز ہے، چھوٹی سی چیز ہے، کسی پوٹلی میں دیکھو۔ پھر حجن آپ ہی آپ بولی اے ہے، پان دان کے ڈھکنے پر رکھی رہ گئی، ارے زلفن دوڑ کر جا جلدی سے لے آ۔ زلفن بھاگی بھاگی آئی اور دروازے سے چلائی بی بی ناک کی کیل پان دان کے ڈھکنے پر رہ گئی ہے، حجن نے مانگی ہے جلدی دو۔ حجن گلی کے نکڑ پر دینا بنیے کی دکان کے آگے بیٹھی ہے۔ یہ کہنا تھا کہ مزاج دار بہو کا ماتھا ٹھنکا، یعنی اسے شبہ ہوا، اندیشہ ہوا۔ زلفن سے کہا باولی ہوئی ہے، یعنی وہ پاگل ہوئی ہے، کیسی کیل میرے پاس کہیں تھی، تو نے دیکھی ہے؟ ارے کم وقت دوڑ، دیکھ تو حجن کہیں چلی نہ جائے۔ زلفن الٹے پاؤں دوڑی گئی، یعنی فوراً دوڑ کے اس کی جانب چل پڑی جہاں پہ حجن بیٹھی ہوئی تھی۔ حجن کو ادھر ادھر دیکھا، کہیں پتہ نہ تھا، یعنی کہیں پتہ نہ لگا، کہیں نظر نہ آئی اسے۔ مزاجدار سے آ کر کہا
بی حجن کا تو کہیں پتہ نہیں، میں بازار تک دیکھ آئی، اتنی دیر میں نہیں معلوم کہاں غائب ہو گئی۔ یہ سن کر مزاحدار سر پیٹنے لگی، ہائے میں لٹ گئی، ہائے میں لٹ گئی، ارے لوگوں خدا کے لیے دوڑیو، یعنی کہ لوگوں خدا کے لیے دوڑو، دوڑیو سے مراد دوڑو۔ موم گھروں کے چھتے تک لوگ دوڑے، وہاں جا کر معلوم ہوا کہ کہیں کی بہتی بہاتی یعنی پھرتی پھراتی مہینے بھر سے کرائے پر آ کر رہی تھی، 4 دن سے مکان چھوڑ چلی گئی، یعنی 4 دن پہلے ہی مکان وہ چھوڑ کر چلی گئی ہے، کہیں سے پھرتی پھراتی آئی تھی، کرائے پر مہینے کے لیے مکان لیا تھا، اور 4 دن پہلے اجن بھی جو ہے وہ مکان چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ اب کیا ہو سکتا تھا؟ محمد عاقل نے آ کر سنا تو سر پیٹ لیا اور بیوی سے کہا، ارے تو گھر کو خاک سیاہ کر کے چھوڑے گی، یعنی خاک میں ملا کر چھوڑے گی، تباہ و برباد کر دے گی، میں تو تجھ کو پہلے سے جانتا ہوں۔ مزاحدار نے کہا، چل دور ہو، اب باتیں بنانے کھڑا ہوا ہے، ہزار بند دے کر تو نے مجھ سے کہا تھا کہ بیگم کا اسباب ضرور دیکھنا۔ غرض خوب مزے کی لڑائی ہوئی، یعنی انہی باتوں کو لے کر خوب ان کی آپس میں میاں بیوی کی لڑائی ہوئی، دونوں آگے لکھتے ہیں دونوں میاں بیوی میں، اچھا، غرض خوب مزے کی لڑائی دونوں میاں بیوی میں ہوئی، تمام محلہ جمع ہو گیا، یعنی تمام محلے کے جو لوگ ہیں، اپنے محلے کے لوگ وہ جمع ہو گئے، بات پر بات چلی تو معلوم ہوا کہ اسی حجن نے کنچنی کی گلی میں احمد بخش خان کی بیوی کا تمام زیور اس ہیلے سے ٹھگ لیا، یعنی اس بہانے سے ٹھگ لیا کہ ایک فقیر سے دونا کرا دوں گی، دونا یعنی دگنا کرا دوں گی۔ حجن نے کنچنی کی گلی سے احمد بخش خان کی بیگم کا تمام زیور اس بہانے سے ٹھگ لیا تھا کہ ایک فقیر سے وہ دگنا کروا دے گی، یعنی ڈبل کروا دے گی۔ آگے لکھتے ہیں، روئی کے کٹڑے میں میاں مسیتا کی بیٹی سے، کٹڑا ہوتا ہے چھوٹا سا آباد ٹکڑا، بیٹی سے ایسی محبت بڑھائی کہ اس کا زیور بہانے سے اڑا لے گئی۔ غرض زیور تو گیا گزرا ہوا، باتیں بہت سی رہ گئی، برتن چوری جا چکے تھے، زیور یوں غارت ہوا، یعنی یوں تباہ ہوا، برتن بھی چوری جا چکے تھے، زیور بھی تباہ ہو گیا، 1000 روپے کے موتیوں کی جوڑی جو لوگوں نے دیکھی تو 3 پیسے کی تھی، تھانے میں اطلاع ہوئی، یعنی تھانے میں رپورٹ دی، لوگوں نے بطور خود بہت ڈھونڈا، حجن کا سراغ نہ ملا، پر نہ ملا، یعنی لوگوں نے اپنے اپنے طور پر حجن کی بہت تلاش کی، لیکن حجن کا سراغ نہ ملا، اس کا کہیں بھی پتہ نہ چلا۔ اکبری کو جہیز میں جو کپڑے ملے تھے ان کا حال سنیے، یعنی یہ تو احوال تھا اس کی بیوقوفیوں کا۔ اب آگے مزید کیا لکھتے ہیں کہ جو اکبری کو جہیز میں کپڑے ملے تو ان کا کیا حشر ہوا، ان کا کیا حال اس نے کیا اپنے پھوڑ پان کی وجہ سے، ان کا حل سنیے۔ جب تک ساس کے ساتھ رہی، ساس 10ویں دن نکال کر دھوپ دے دیا کرتی تھی، شروع برسات میں الگ ہو کر رہی، کپڑوں کا صندوق جس کوٹھڑی میں جس طرح رکھا گیا تھا، تمام برسات گزر گئی، اس کو دیکھنا نصیب نہ ہوا، وہیں اسی طرح رکھا رہا، جاڑے کی آمد میں دھولائی کی ضرورت ہوئی تو صندوق کھولا گیا، یعنی جب تک وہ اپنی ساس کے ساتھ رہتی تھی اس کا سارا سامان بچا ہوا تھا، کیونکہ وہ سیانی عورت تھی، 10ویں دن کپڑے وغیرہ نکال کے تو ان کو دھوپ لگوا لیتی تھی، تو یہ جب ساس سسر سے لڑ جھگڑ کر الگ رہنے لگی تو اب برسات کا موسم شروع ہوا تو
चाहिए तो ये था ना कि वक्फे वक्फे से जो है संदूक को खोलती, कपड़ों को धूप लगवाती, लेकिन इसने संदूक खोलने की जहमत ही नहीं की। तमाम बरसात गुजर गई, बरसात का मौसम गुजर गया, और इसने देखने की भी जहमत गुजारा ना की, इसी तरह पड़ा रहा। तो जब सर्दी की आमद होती है, जाड़ा सर्दी को कहते हैं, सर्दी की आमद होती है, ठंड की आमद होती है, तो फिर इसे धुलाई की जरूरत पड़ती है। ये दो तहों का कपड़ा होता है, ऊपर भी और नीचे भी, और बाज़ सूरतों में दरमियान में रुई भी होती है। बहुत कपड़ों को दीमक चाट गई थी, बहुत सारे कपड़ों को दीमक ने चाट लिया। चूहों ने काट काट कर बगारे डाल दिए। बगारे होते हैं, बगारे डालना होता है बड़े बड़े छेद कर देना, बड़े बड़े सुराख कर देना। चूहों ने कपड़ों को काट काट कर बड़े बड़े छेद कर दिए। कोई कपड़ा सलामत नहीं बचने पाया, यानी कोई भी कपड़ा सही सलामत नहीं बचा। अकबरी का जितना हाल तुमने पढ़ा, इससे तुमको मालूम हुआ होगा कि अकबरी को नानी के लाड प्यार ने जिंदगी भर कैसी मुसीबत में रखा। यानी जितना भी हाल अकबरी का हम लोगों ने ये पढ़ा, अ, जो अदीब है वो लिखता है कि जितना भी आप लोगों ने हाल पढ़ा है, तो अभी आपको बखूबी मालूम हो चुका होगा कि अकबरी को नानी के लाड प्यार ने बिगाड़ा और जिंदगी भर के लिए वो मुसीबत में पड़ी रही। लड़कपन में अकबरी ने ना कोई हुनर सीखा, ना कुछ इसके मिजाज की इस्लाह हुई। यानी ना ही कोई उसने कोई हुनर सीखा, ना ही इसके मिजाज की किसी किस्म की कोई इस्लाह हुई, कोई दुरुस्ती हुई। जब अकबरी ने सास से जुदा होकर अलग घर किया, यानी जब अकबरी जो है सास से लड़ झगड़ कर उससे अलग होगी, जुदा हुई, अलग हुई, और फिर अलग घर में रहने लग पड़ी, यानी अपना घर जो पक्का कर दिया, अलग कर दिया, अलहदा कर दिया। बर्तन भांडा, कपड़ा जेवर सब कुछ इसके पास मौजूद था। यानी सारे बर्तन भी थे, कपड़े भी थे, जेवर भी थे। उससे मुराद यह है कि जरूरियात जिंदगी की तमाम चीजें उसके पास मौजूद थी। क्योंकि खानादारी का सलीका नहीं रखती थी। खानादारी होता है घरदारी। चंद रोज में तमाम मालो असबाब खाक में मिला दिया। यानी तमाम जो सामान है चंद रोज में ही उसने खाक में मिला दिया, यानी खराब कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। और एक ही बरस में हाथ कान से नंगी रह गई। एक ही बरस में, यानी एक ही साल में हाथ कान से नंगी रह गई। हाथ कान से नंगी रहना होता है यानी हाथों में पहनने वाला जेवर, कानों में पहनने वाला जेवर उससे भी महरूम हो गए। अपनी कम अकली की वजह से, अपनी हिमाकतों की वजह से वो अपना सामान भी बर्बाद कर बैठी, अपने जेवर से भी हाथ धो बैठी, अपने जेवर से भी महरूम हो गई। अगर मोहम्मद आकल भी इसकी तरह अहमद अहमद बेवकूफ और बदमिजाज होता, तो शायद एक दूसरे से कता ताल्लुक हो जाता। यानी अगर अकबरी की तरह इसका मियाँ भी मोहम्मद आकल अगर अहमद होता और बदमिजाज भी होता, तो शायद एक दूसरे से कता ताल्लुक हो जाते, यानी एक दूसरे से इनका ताल्लुक टूट जाता, खत्म हो जाता। लेकिन मोहम्मद आकल ने हमेशा अक्ल और शराफत को करता, यानी इसने शरीफाना रवैया रखा, हमेशा अक्ल और शराफत से काम लिया मोहम्मद आकल ने। हमको अकबरी के इतने हालात मालूम हैं कि अगर हम सबको लिखना चाहें तो ऐसी 3-4 किताबें बनेगी, बने। यानी इतने अकबरी के हालात हमें मालूम है कि अगर हम उन सबको लिखना चाहें तो फिर ऐसी 3-4 किताबें बन जाएंगी। मगर अकबरी के हालात पढ़ने से कभी तो गुस्सा आता है और कभी तबीयत उड़ती है। इससे इसके ज्यादा हालात लिखने को जी नहीं चाहता। यानी इसलिए क्योंकि अगर अकबरी के हालात पढ़े तो कभी तो गुस्सा आता है, तबीयत तबीयत उड़ती है। इसलिए इससे ज्यादा हालात लिखने को दिल नहीं चाह रहा। ये थी किताब, नावल था मेरा खुलफुरूस। इससे लिया गया सबक, और अकबरी की इमारतें जो सबक है, ये सिनफ के हिसाब से देखा जाए तो ये नावल है।
مطابقت، آگے عنوان ہے مطابقت۔ مطابقت کیا ہوتی ہے؟ مطابقت مطابقت کا مفہوم ہی ہے کہ موافق کرنا، برابر کرنا۔ اسلام میں مطابقت سے مراد وہ اصول ہوتے ہیں جن کی روح سے فعل اپنے فاعل اور مفعول سے، صرف اپنے مفعول سے اور اضافت خدا سے مطابقت کرتی ہے۔ یعنی آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیں کہ فاعل کے ساتھ فعل، موصوف کے ساتھ صرف، اور مضاف کے ساتھ مضاف علیہ کی کے قواعد کا نام مطابقت ہے۔ پتہ ہے نا، فعل جو کام کیا جاتا ہے اسے فعل کہتے ہیں، جو کام کرنے والا ہوتا ہے اسے فاعل کہتے ہیں، جس پہ کام ہوتا ہے وہ مفعول ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ لکھیں کہ مطابقت کے معنی ہے مطابق ہونا، موافق ہونا یا برابر ہونا، لیکن قواعد کی روح سے فعل کی اپنے فاعل اور مفعول کے ساتھ، صرف کی اپنے موصوف کے ساتھ، اور علامت اضافت کا کی اپنے مضاف کے ساتھ نسبت کے بدلنے کو مطابقت کہتے ہیں۔ گویا ہم کہہ سکتے ہیں کہ فعل اپنے فاعل اور مفعول کے ساتھ، صرف اپنے موصوف کے ساتھ اور علامت اضافت اپنے مضاف کے ساتھ مطابقت رکھتی ہیں۔ مثلا ان جملوں پر غور کیجیے: ماں چلی گئی، بیٹا چلا گیا۔ ماں اور بیٹا دونوں چلے گئے۔ علم انسان کا درجہ بڑھا دیتا ہے۔ علم اور نیک چلن انسان کا درجہ بڑھا دیتے ہیں۔ اب دیکھیں، علم لکھا ہے تو علم انسان کا درجہ بڑھا دیتا ہے۔ علم اور نیک چلن انسان کا درجہ بڑھا دیتے ہیں۔ لڑکی نے پانی پیا، لڑکے نے کہانی پڑھی۔ ویسے تو ہم لوگ اہل زبان ہیں تو تقریباً گرامر کے اصولوں کے مطابق ہی ہم بات کرتے ہیں، ان کے مطابق ہی بات ہو جاتی ہے، لیکن ان کو پڑھنا ضروری ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہیں جو ہم سے غلط بولی جاتی ہیں، جملے ہم غلط بول جاتے ہیں یا غلط لکھ جاتے ہیں، لکھنے میں ہم عموماً زیادہ غلطیاں کرتے ہیں۔ تو یہ کتاب کی درستی کے حوالے سے عنوان سے 5 نمبر کا آپ کا سوال آتا ہے، اس میں پیپروں میں ایم سی کیوز کی شکل میں، تو اس لیے اس کو بھی پڑھنا ضروری تھا۔ کچھ حروف آپ کو تفصیل سے میں نے بتائے تھے۔ انشاءاللہ جو آگے لیکچر ہوگا تو اس میں کوشش ہوگی کہ رموز اوقاف رہ گئے ہمارے، اور اس کے علاوہ امدادی افعال ہیں، تو ان کو بھی اپنے لیکچر کا حصہ بنایا جائے، لیکچر میں شامل کیا جائے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہوگی اگلے لیکچر میں۔ ابھی کیونکہ وقت بھی اتنا ہی ہے کہ مزید بات نہیں ہو سکتی، تو باقی جو آپ کی اسائنمنٹ ہے انشاءاللہ رضی آج وہ اپلوڈ کر دی جائے گی۔ جو گزشتہ کل کی جو اسائنمنٹ تھی وہ تو اپلوڈ کر دی گئی تھی، 15 نمبر کی تھی، تو انشاءاللہ آج کی اسائنمنٹ جو ہے وہ آج اپلوڈ ہو جائے گی۔ باقی یہ ہے بچوں کہ آپ کام جو ہے وہ محنت سے توجہ سے کیا کریں، تو کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا۔ جیسے یہ پیچھے پیپر ہوئے ہیں تو اس میں بھی کوئی مشکل نہیں تھا۔ جن بچوں نے لیکچر غور سے سنے، توجہ سے سنے، تو ان کے 25 میں سے 25 نمبر آئے، لیکن جن بچوں نے سستی کی ہے، کا وہ نیٹ کا پرابلم تھا، وہ جو ہے نا وہ نمبر اپنے نہیں دے سکے جتنے لینے چاہیے۔ باقی کوشش کریں تو ناممکن کچھ بھی نہیں ہے۔ اب وقت ختم ہو چکا ہے لیکچر کا۔ اللہ حافظ۔